Welcome to my channel Waqar Aman Nizami. Please subscribe my channel. ये सब रियल स्टोरीज हैं। एक और आपको स्टोरी है, मैं इस्लामाबाद में रहता था, शिफा इंटरनेशनल के अंदर मैं काम करता था। तो वहां I-10 के करीब गाड़ियों की एक बड़ी वर्कशॉप है, जो जिस कंपनी की मैंने गाड़ी ली थी तो उनसे मैंने अपॉइंटमेंट ली गाड़ी की कुछ सर्विस वगैरह कराने के लिए। मैं जब वहां पहुंचा तो जब मैं मुड़ने लगा तो खैर एनीवेज वहां से मैं लेट हो गया। जब मैं वापस आया तो गर्मियों का मौसम था, तो वहां एक लड़का सूट पहन के खड़ा था। शदीद गर्मी में सूट जरा ना अनयूजुअल सा लगता है, गैर मामूली लगता है। तो मैंने कहा कि लेकिन बाज दफ्तरों में लोगों ने सूट पहनना होता है, तो उसके हाथ में कुछ फाइलें भी पकड़ी हुई थी। तो उसने ना ऐसे डरते डरते ना मुझे ये इशारा किया, जिसका मतलब होता है लिफ्ट चाहिए ना। तो मैंने कहा आ जाओ। कहां जाना है? कहता आपारा जाना है। तो मुझे आपारा जाना तो नहीं था, मैंने कहा करीब में मैं उसको ड्रॉप कर दूंगा। मैंने उसको बिठा लिया। तो ऐसी अपनी एक तजस्सुस में मैंने पूछा, मैंने कहा आप यहां जॉब करते हैं? कहता नहीं सर, मैं जॉब के इंटरव्यू के लिए आया था। तो मैंने कहा आपकी किसके लिए? कहता रिसेप्शनिस्ट के लिए। तो बड़ा डिसेंट सा लग रहा था। तो मैंने कहा आपने क्या किया हुआ है? कहता सर मैंने ना इकोनॉमिक्स में एमफिल किया हुआ है। मैंने अभी हैरान ही हो रहा था, कहने लगा सर मैंने कंप्यूटर का डिप्लोमा भी किया हुआ है। तो मैंने कहा बेटा यहां कितनी तनख्वाह मिलती है? ये 1998 की बात है। तो कहने लगा सर 3-1 हज़ार रुपये तो तनख्वाह होगी। तो मैंने कहा बेटा उस जमाने में 3,000 काफी होते थे। तो मैंने कहा 3,000 सिर्फ? तो तुम्हारे लिए तो बहुत कम है। कहता लेकिन क्या करूं सर, मेरे वाले साहब चपरासी थे एक दफ्तर में, मेरी 2 बहनें हैं, एक छोटा भाई भी है, कम से कम घर का कोई रोजगार तो होगा, कुछ तो होगा। अच्छा अब मैं एकदम मेरे अंदर एक मुसले, एक लीडर होता है ना, बाज़ औक़ात हम लोगों के हालात को समझ नहीं होते, अपने अंदर एक आ जाती है ख्याल। तो ऐसे मैं सोच रहा था कि मैं इस लड़के को क्या कहूं। तो अचानक मुझे भी भूख लग रही, तो एक पठान छल्ली बेच रहा था। अब बोर तो नहीं हो रहे मेरी बातों से? तो मैंने उसको रोका और मैंने कहा कि खान साहब ये छल्ली कितने की है? कहता है ये एक छल्ली 10 रुपए का है। तो मैंने कहा 2 छल्ली दो। कहता सर नहीं प्लीज रहने दे। मैं कहा नहीं कोई बात नहीं यार। तो उसने मुझे छल्ली दे दी। अच्छा अब वो छल्ली देते देते मैंने कहा खान साहब सच सच बताना इस छल्ली में कितने पैसे बचते हैं? कहता है इसका 2 रुपए खर्च होता है, 8 रुपए बचता है। मैंने कहा कितनी छल्ली बेचता है? कहता है हम अल्लाह रसूल का आदमी है, हम अल्लाह रसूल का आदमी है, हम जोर की नमाज के बाद काम नहीं करता है, हम फिर मस्जिद में असर का मगरिब इशा अल्लाह वाला अल्लाह रसूल का आदमी है। हम स्कूल के बच्चों की छुट्टी होती है ना, छल्ली बेच के हम घर चला जाता है। तो मैंने कहा कितनी छल्ली बेच लेते हो? कहता है कभी 300 बेच लेता है, कभी 400 बेच लेता है। तो मैंने अब वो लड़के की आंखें एकदम चपकनी शुरू हुई। मैं कहता तुम्हारे पास कैलकुलेटर है? कहता नहीं सर मैंने हिसाब कर लिया है। मैंने कहा 300 को 8 से ज़रब दिया है, मैं कितने बने? मैं कहा 2400 रुपये बचते हैं। अब 3,000 रुपये तनख्वाह। मैं कहा हो सकता है ये एग्जरेट कर रहा हो, तो 300 को छोड़ो, ये 150 ही बेचता होगा, एग्जरेट कर रहा होगा। तो तब भी 1200 रुपया पर डे ये कमा रहा है पठान, जो कि अल्लाह रसूल वाला आदमी है, जो रेडी की छली खींच रहा है। तो मैं अब चलना, अब वो ना बेचारा परेशान, तो कभी ऐसे पसीना पहुंचे। तो कहने लगा सर मैं क्या करूं? मैंने कहा तुम खुद बताओ क्या करूं? तो कहता है सर मैं छल्ली कैसे बेचूंगा? मैंने कहा छल्ली कैसे बेचूंगा, ये सब गुड क्वेश्चन। तुम छल्ली इस तरह नहीं बेचोगे जैसे ये आदमी बेच रहा है। तुम एक मोटरसाइकिल के ऊपर एक रखोगे और तुम इसी तरह का सूट पहनोगे और एक कवर्ड अंग्रेजी में टाइप किया हुआ लिफाफा होगा। तुम ब्लूमफील्ड हॉल और बीकन हाउस, सिटी स्कूल, रूट्स, फ्रोबल्स, इस्लामाबाद की बात कर रहा हूं, इनके बाहर खड़े होगे और जो मैडमें बैठी होंगी ना गाड़ियों के अंदर ऐसे पंखा जलती हुई, उनके जाकर होगे मैडम वुड यू लाइक दैट योर सन और डॉटर शुड हैव अ हाइजीनिक कॉर्न? मैंने कहा वो मुड़ के देखेंगी तुम्हारी तरफ, वो तुम्हारी तरफ मुड़ के देखेंगी, मुड़ के कहेंगी व्हाट डू यू मीन? क्या आपने कहेंगी मुझे उसका नाम भी पता है, उसने मुझे इजाजत दी है। आपसे कहेंगी आई एम राहील, आई एम एक्चुअली अ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट एंड आई एम आल्सो डूइंग पोस्ट ग्रेजुएशन, बट एक्चुअली इन ऑर्डर टू मीट माई एंड्स। मैंने कहा अंग्रेजी जान के बोलोगे? इन ऑर्डर टू मीट माई बोथ एंड्स एक्चुअली आई हैव टू सेल इट, बट आई सेल इट इन अ वेरी वेरी हाइजेनिक वे। तो एकदम ना वो ऐसे हंसने जर लग गया। मैं कहा तुम ऐसे थोड़ी बेचोगे, तुम्हारे बेचने का स्टाइल और तरह से होगा। खैर उसके बाद उसकी जगह आ गई, उसने मुझे शुक्रिया अदा किया, दोनों हाथों से उसने मेरे हाथ पकड़े और मुझे अच्छा बात, मैंने कहा भी मैं बड़ा खुश हो गया। अच्छा उस दौरान में ना यहाँ मैं वो करता हूँ लैप्रोस्कोपिक सर्जरी करता था ना, तो यहाँ कोई नहीं था। अब तो माशाल्लाह बहुत ट्रेंड हो गए। तो मैं इस्लामाबाद से फोर्टनाइट यहाँ आता था और यहाँ आके मैं ऑपरेट करता था। तो मेरे एक और टीम थी पूरी, वो पेशेंट्स को बुक कर लेती थी और मैं उसको ऑपरेट करता था। ये आपके वीसी साहब का भी पिता मैंने उसी दौरान में निकाला था, इशफाक साहब का। तो वो मेरे दोस्त हैं। अच्छा तो वो हुआ ये कि मैं जाने लगा तो फ्लाइट कैंसिल हो गई। तो मैंने अपने वालिद मरहूम उस वक्त उनको फ़ोन किया, मैंने कहा जी मैं डाइवो पे चला जाता हूँ क्योंकि जाना ज़रूरी है। तो मैंने वहीं गाड़ी खड़ी की, जहाज़ की वो जो एयरपोर्ट के अंदर लॉन्ग ड्राइव होती है ना वेटिंग,
آ کے میں ڈائبو پہ آیا اور سردیاں تھیں تو میں نے بیٹھ کے اپنے بیگ کے سامنے ایک اور چیز رکھی اور ٹانگیں رکھ کے نا میں ایسے بیٹھا کچھ کتاب پڑھ رہا تھا. تو اس زمانے میں حالات بڑے خراب تھے. تو اچانک ایک بندہ نا میرے پاس لپکا اور مجھے لگا ہی از گوئنگ ٹو ہٹ می, اور میں ڈرا, لیکن تھوڑی دیر میں پتا لگا کہ وہ ہٹ واز اے فرینڈلی ہٹ. انسٹیڈ آف ہٹنگ می اس نے آ کے دونوں میرے پیر پکڑ لیے. یہ کوئی 2-1 سال اس کے بعد کی بات ہے. پیر پکڑ لیے تو میں نے غور سے دیکھا تو مجھے ذرا شناسا چہرہ لگا اس کا. تو کہنے لگا سر آپ نے مجھے پہچانا؟ میں کہا نہیں. کہنے لگا سر کوشش تو کریں. میں نے کہا بیٹا میں یور فیس از ویری فیملیئر لیکن مجھے پتا نہیں ہے. کہنے لگا سر وہ آپ نے ایک دفعہ گاڑی ٹھیک کرا کے آپ آ رہے تھے تو آپ نے ایک لڑکے کو چھلی کھلائی تھی. میں نے کہا ہاں. کہتا سر وہ میں ہوں اور میرا نام راہیل ہے. میں نے کہا وہ ویری نائس. کہنے لگا سر میں پہلے یہاں سے شروع کرتا ہوں کہ میری امی جو ہے نا وہ تہجد پڑھتی ہیں, ہر تہجد کی نماز میں آپ کے لیے دعا کرتی ہیں. کہتا میں اپنی بات آپ اس یہاں سے شروع کرتا ہوں. مجھے لگا کہ میں نے ان کا کوئی آپریشن کیا ہوگا کیونکہ میں سرجن ہوں بیسیکلی. تو کہنے لگا کہ سر آپ کو یاد؟ میں کہا نہیں مجھے. کہتا سر ہوا یہ کہ میں نے گھر جا کے نا اتنا میں موو ہوا, میں نے اپنی بہنوں سے بات کی, انہوں نے کہا لیٹس ڈو اٹ. میں آپ کو اب تفصیل میں نہیں جاتا. اس نے کہا سر مجھے 1 مہینے کے بعد اندازہ ہوا, 1 مہینہ میں نے یہ انگریزی بولی جا کے اسکولوں کے سامنے, 1 مہینے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ یہ تو میرے لیول سے بہت ہی یعنی کم درجے کا کام ہے. میں نے موٹر سائیکل کرائے پہ لیے اور 3 اور بے روزگار نوجوانوں کو جو انگریزی بول سکتے تھے تیار کیا. میری بہنیں گھر کے اندر چھلی بناتی تھیں, 3 مہینے کے بعد بہنوں نے بھی چھلی بنانی شروع کر دی. ہم نے ایک بندہ رکھ لیا جو چھلیاں ابالتا تھا پراپر طریقے سے. وہ 4 کے 4 مختلف اسکولوں میں موٹر سائیکلوں پہ جاتے ہیں اور وہ کرتے ہیں اینڈ دے گیو, اور وہ 4 جاب کریٹ ہو گئے اور وہ چاروں مجھے جتنے آپ نے پیسے بتائے تھے اس سے زیادہ ہر مہینے دیتے ہیں. میں نے دوبارہ پی ایچ ڈی میں داخلہ لے لیا تھا. میں اب وہ میرا تھیسس کمپلیٹ ہونے والا ہے, میری بہنیں ساری ہو گئی ہیں, ہم نے اپنا ایک نیٹ ورک پورا بنا لیا ہے اور چھلیوں سے ہم نکل چکے ہیں آگے. اب ہم کورس کی کتابیں بیچتے ہیں, ہم یہ بیچتے ہیں, ہم وہ بیچتے ہیں اور یہ سارا کچھ کرتے ہیں. اور سر میں آپ کا ساری زندگی احسان نہیں بھولوں گا جو آپ نے میرے ساتھ کیا ہے. اور سر میں آپ جسٹ وغیرہ وغیرہ. میرے پاس ایک خاتون آئی, انہوں نے آ کے کہا کہ میرا خامد کا انتقال ہو گیا ہے, میری 4 بیٹیاں ہیں اور میں شرم و حیا کی وجہ سے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتی, کچھ کہہ نہیں سکتی. آپ جا کے بے شک ویریفائی کر لیں, ہمارے مالی حالات بہت برے ہیں, تو میری بچیوں کی کچھ مدد کریں. آپ ہمیں جسٹ کوئی پیسے نہیں چاہیے, ہمیں آٹے کی ایک بوری لے دیں, ہم گزارا کر لیں. اچھا میں اس طرح آف اینڈ آن ان کے ساتھ کچھ کرتا رہا. ایک دفعہ وہ آئیں کو رمضان صرف سے مہینہ پہلے کہ رمضان کے لیے میری بچیوں کے کپڑے نہیں. تو میں نے تازہ کچھ تھوڑا سا اسٹڈی کیا تھا. میں نے ان کو ایسا کہا کہ بہن آپ کو بزنس کیوں نہیں کرتی؟ وہ کہتی بزنس؟ میں کیسے بزنس کروں؟ میں کہا یہ تو میں آپ کو کچھ آئیڈیا. اچھا اب مجھے بھی پتہ نہیں کیا کہنا تھا, اچانک میرے ذہن میں خیال ہے. میں نے کہا آپ کہاں رہتی ہیں؟ کہتے فلانے گاؤں میں رہتی ہیں. میں نے کہا گھر آپ کا اپنا ہے؟ کہا جی گھر اللہ کا شکر ہے ہمارا اپنا ہے. میں نے کہا اس کی کوئی بیٹھک ہے؟ کہتے ہاں ایک بیٹھک ہے. میں کہا ایسا کریں کہ رمضان شریف میں آپ کو کچھ بندوبست کر دیتا ہوں, آپ رمضان میں عصر اور مغرب کے درمیان میں پکوڑے بیچنا شروع کر دیں. آپ کے گاؤں میں کوئی ایسا ہوٹل ہے جہاں پکوڑے بکتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں ایسا تو کوئی نہیں ہے. تو ایک نیڈ تھی وہاں. آپ یقین کریں میں نے ان کو 10,000 روپے دیے اور میرے وہ ہسپتال کے لڑکے نے جا کے ان کو پتیلا اور وہ سب چیزیں لے کے دی. ان کا میرے ساتھ تو کوئی نہیں جو لے کے دے, تو لے کے دی. رمضان عید سے کچھ دن پہلے وہ آئیں میرے پاس اور آ کے کہنے لگیں کہ ڈاکٹر صاحب یہ 10,000 روپیہ میں آپ کو واپس کر رہی ہوں, 10,000 باقی میں عید کے بعد کر لوں گی اور آپ کو مجھے مدد کرنے بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس میں سے میں نے اتنے پیسے کما لیے ہیں کہ میں نے اپنی بچیوں کے کپڑے بھی بنا لیے ہیں اور باقی اور بنا لیے ہیں. اور اب مجھے سمجھ میں آیا ہے کہ اب رمضان عید گزر جائے اس کے بعد میں باقاعدہ اس کو ایک چھوٹا سا ہوٹل بنا لوں گی. رائٹ. اور ابھی 15 دن پہلے وہ میرے پاس آئی تھی, یہ 2-3 سال پرانی بات ہے. 15 دن پہلے وہ میرے پاس آئی تھی. ایک چھوٹا سا کارڈ تھا, اس پہ لکھا تھا کہ میری بڑی بیٹی کی شادی ہے, اگر آپ آ کے اپنے ہاتھ سے اس کو رخصت کریں گے تو مجھے بہت خوشی ہوگی. تو میں نے کہا کہ وہ کچھ آپ کو کچھ مدد کی ضرورت؟ اس نے کہا نہیں مدد کی کوئی ضرورت نہیں, چھوٹا سا میں نے ایک ہوٹل بنا لیا ہے. تو وہ کہتے ہیں, اور میں نے کہا آپ تو خاتون تھی, کہتی وہ سارے میری اتنی عزت کرتے ہیں اور مجھے ان کا جو بھی نام ہے, میں ایک پرائیویسی کے لیے نام نہیں لیتا, فرض کریں ان کا نام خالدہ ہے, خالدہ نہیں ہے ویسے, تو کہتے ہیں مجھے سارے گاؤں والے نا کہتے ہیں پوا خالدہ. کیا کہتے ہیں؟ پوا کیا ہوتی ہے؟ ہاں, تو پوا خالدہ مجھے کہتے ہیں. اور اس گاؤں میں پتہ نہیں اگر آپ میں سے کسی کو
पुआ खालदा दा होटल। तो मैं तो अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि मैं उसको, देखो बेटा वो शी इज टोटली इलिटरेट वुमन, लेकिन एक आइडिया को क्लिक किया है, हिसाब लगाया। एक स्टोरी ये मैंने आपको सुनानी है, एक और बेटा ये दूसरी सच्ची कहानी। एक और सच्ची कहानी सुना के फिर मैं जस्ट आई हैंड इट टू, जो टेक्निकल बातें आपको विश्वा बताएंगी। ये सच्ची कहानी जो है इसको ये बहावलपुर की कहानी है। एक दफा मेरे कमरे में एक साहब आए, तो जब वो आए तो मुझे नजर नहीं आए। आप ख्याल में क्यों नजर नहीं आए होंगे? क्योंकि उनकी दोनों टांगें पोलियो से बिल्कुल मफलूज थी और वो असल में अपर बॉडी ठीक थी। जब वो कमरे से दाखिल हुए तो वो इतना ऊंचा था, मुझे वो नजर ही नहीं आए। और जब वो आके कुर्सी पे बैठे मुझे पता लगा कि अपर बॉडी उनकी ठीक है, टांगें उनकी काम नहीं करती। और उन्होंने आके मुझसे इमदाद मांगी और वगैरह वगैरह वगैरह। एक दो दफा मैं इमदाद देता रहा, उनके साथ भी मैंने ये कहा कि भाई मैं अब तो आपको इमदाद नहीं दे सकता। उस वक्त तक मैं जरा एक्सपर्ट हो गया था इस मामले में, तो मैंने कहा मैं आपको ये भी नहीं बताता आप क्या करें, कर्जा मिलेगा आपको, इमदाद नहीं मिलेगी, आप कुछ कीजिए। कहते सर मैं कल परसों आऊंगा। 2 दिन बाद फिर आए, उन्होंने आके कहा कि सर 20,000 रुपए की रेडी मिलती है और मेरा साला है एक, मैं शादीशुदा हूं, वो मैंने उससे बात कर ली है, 5,000 रुपए के फल आएंगे तो 25,000 रुपए में वो मुझे रेडी पर रख दिया करेगा। मेरा पहले तजुर्बा थोड़ा सा कहीं था काम करने का, तो मैं वो फलों की रेडी लगाना चाहता हूं, आप मुझे 20,000 रुपए दे दें। एक हमारे बड़े हैं डॉक्टर साकिब उनका नाम है, उनकी एक इदारा है जिसका नाम है अखुवत फाउंडेशन। वो जो पाकिस्तान के अंदर बगैर किसी इंटरेस्ट के वो कर्जा देते हैं लोगों की मदद करने के लिए। उनकी स्टडी ये है जो मुझे किसी ने इनडायरेक्टली बताई कि हमें कम अज कम इतना रिस्क लेना पड़ता है कि 2 दफा हमारा कर्जा डूब जाए, क्योंकि लोगों को तजुर्बा नहीं होता, सस्टेन नहीं कर सकते। तो तीसरी दफा जाके लोग अक्सर जो है वो सस्टेन करते हैं। तो मैंने भी सोचा कि 20,000 हैं, कोई बात नहीं, चलो ठीक है, मैंने उसको दे दिए। लेकिन उसकी मदद के लिए अपने एक वार्ड बॉय को साथ भेज दिया। अब मुझे बीच की सारी कहानी पता है, लेकिन मैं आपको टाइम बचाने के लिए बीच की सारी कहानी स्किप करता हूं। मेरे बेटे की शादी हुई, या बेटी की शादी थी, तो मेरी एक बहन है जो कि मेरी अपनी बहन 7-8 साल बाद पैदा हुई थी। तो उस दौरान में हमारे मोहल्ले में एक साहब थे, तो उनकी एक बेटी थी जो मुझसे 1.5 साल छोटी थी। तो सबने कहा ये जावेद की बहन है, तो अंजुम उसका नाम है, तो वो मेरी बहन बन गई। तो जैसे मुंह बोली बहन होती है, मगर वो मेरी अभी भी बहन है, और मेरी बहनों के साथ यानी उसको मैंने ईद पे भेजनी है, और मेरी बहन ही है वो, अल्लाह करे वो सुन रही हो, अच्छा, तो वो उसको भेजूंगा। तो वो जो है वो उसको हमने शादी, वो कभी बहावलपुर नहीं आई थी, तो मैंने कहा मैं उसको खुद लेने जाता हूं। तो मैं अपनी गाड़ी पे वो फैसल मूवर के सामने मैंने खड़ा किए। तो वहां जब मैं गाड़ी से बाहर निकला तो अचानक एक तरफ से एक आवाज आई। तो जब मैंने गौर से देखा तो वही साहब रेडी के ऊपर बैठे हुए थे, और उनका छोटा जो था वो एक पेप्सी की बोतल उसके इशारे पर लेके तकरीबन मेरे पास पहुंच चुका था। सर पेप्सी पी लिया। और जब मैं उसके पास गया, बीच की कहानी में ये मैं मिस कर गया कि इस वाक्य पहले मेरे मुलाकात और उसके दरमियान में जो 20,000 दिए थे वो मुझे उन्होंने वापस कर दिए, वो वापस कर दिए थे सारे। उन्होंने ये किया कि वो जो साला जो भरता था उसे कहा कुछ अरसे के बाद कि तुम क्यों नहीं काम करते, तो एक रेडी साले को भी किराए पे ले दी, और एक और बंदे को भी किराए पे ले दी। एक उनकी हार्ड अर्न्ड मनी है जो वो खुद कमाते हैं, और 2 उनकी स्मार्ट मनीज हैं जो उनके बिहाफ पे कोई और कमाता है। उनको वो 100 रुपया रोजाना देते हैं, वो बेरोजगार लोग 100 रुपया रोजाना लेके जाते हैं, और इनको वो 100 रुपया देते हैं। तो 100 रुपया एक रेडी से, 100 रुपया एक रेडी से, और जो अपना कमाया है वो उसके अलावा। हम ये समझते हैं हुकूमत जॉब नहीं क्रिएट करती। एक आदमी जो टांगों से माजूर है वो हुकूमत से भी बढ़कर है कि जिसने 3 जॉब्स क्रिएट कर दी। अब मेरी बात समझ रहे हैं? तो मैं इस तरह की आपको हजारों कहानियां सुना सकता हूं, और लेकिन आप सब लोग पढ़े लिखे लोग हो, मैं आपको कोई इस तरह का आइडिया नहीं है तुम ये करके आमों की गेड़ी लगा लो, आप ये करो कि आप जो है वो मेकअप का सामान बेचना शुरू कर दो, आप जो है कपड़ों की डिजाइनिंग करनी शुरू कर दो। मैं आपको इस तरह की कोई चीज नहीं देता। आप खुद सोचें, सर में दर्द आपको खुद पैदा करना पड़ेगा, जो शुरू में मैंने आपको कहा था। अगर आपके सर में दर्द पैदा हो गया, जिसको कि शायरी की जबान में सौदा कहते हैं, अगर आपके सर पे सौदा सवार हो गया तो फिर आप कल परसों से ही कमाना शुरू कर दोगे। मैं आपको कुछ 2-4 आइडियाज क्विक दे देता हूं। इंटरनेट के ऊपर टीचिंग, ऑनलाइन टीचिंग,
آپ کو تھوڑی مارکیٹنگ کرنی پڑے گی, کئی پلیٹ فارم مل جائیں گے, آپ بہت سارے لوگوں کو آن لائن ٹیچ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو چیزیں خرید کے کہیں اور کرنی, میری ایک خود بھانجی ہے ماریا اس کا نام ہے, وہ بنا لیتی ہے, وہ جو آرٹیفیشل جیولری کو موم شوم سے بناتی ہے, تو آپ ماریاز ہوم میڈ جیولری, اس کی فیس بک پہ پیج ہے اگر آپ لکھنا چاہیں, اور وہ اتنی سستی ہوتی ہے کہ اگر بازار سے جائیں تو وہ 1000 روپے کی, وہ 300 روپے کی, اس میں بھی اس کو 200 روپے بچ جاتے ہیں پوری دنیا سے. وہ گھر میں آرام سے شوق سے بناتی ہے اور وہ بیچنا شروع کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, تو اور چیزوں کی بجائے زیادہ چیز جو بکتی ہے وہ آج کل علم بکتا ہے. دیکھیے نالج کی صدی ہے, یہ انڈسٹریل صدی نہیں ہے. میں ہوں شاہد حسین جویا اور میرے ساتھ ایک بہت ہی پیارا سا بچہ موجود ہے. نام ہے اس کا ارسلان. ارسلان کیسے ہو بیٹے آپ؟ الحمدللہ. آپ کی عمر کتنی ہے؟ 12 سال. 12 سال. اس وقت ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ 3 بج رہے ہیں. رات کے 3:30 بج رہے ہیں, اور یہ 12 سال کا بچہ کمپیوٹر پہ بیٹھا ہے ابھی تک, اور یہ ڈیزائننگ کر رہا ہے, گرافکس کا کام کر رہا ہے. کتنے عرصے سے بیٹے یہ کام کر رہے ہو آپ؟ سال ہو گئی. اور یہ 1 سال کہاں سے سیکھا ہے آپ نے کام؟ یہ جی استاد اسحاق سے. کہاں سے؟ استاد اسحاق. اچھا, استاد اسحاق سے. تو کتنا پڑھے ہو بیٹے آپ؟ 5. اس کے بعد آپ نے تعلیم جاری رکھی ہوئی ہے یا چھوڑ دی ہوئی ہے؟ جاری ہے. جاری ہے. پڑھتے ہو جی. اور یہ سیٹ اپ بھی خود ہی چلاتے ہو؟ جی. ڈیزائننگ کرتے ہو. اس کے علاوہ یہ جو مشین ہے یہ بھی خود آپریٹ کر لیتے ہو؟ جی. تھوڑا سا وزٹ کروا دیں گے آپ؟ آ جائیں. تو یہ مشین آپ خود آپریٹ کرتے ہیں؟ جی. ڈیزائننگ بھی کرتے ہیں اور یہ مشین بھی آپریٹ کرتے ہیں. جی. تو یہ مشین بتائیں گے ناظرین کو کہ بیسیکلی یہ ہے کس کی؟ اپنی ہے. اپنی ہے. پاپا کی؟ جی. تو آپ کو شوق ہے یا کوئی مجبوری کے تحت آپ ڈیزائننگ کا کام کرتے ہیں؟ نہیں, شوق ہے. شوق ہے. رات کو 3 بجے تک, 4 بجے تک. جی. یہ بڑی بات ہے. یہ آپریٹنگ سسٹم ہے مشین کا. تو پاپا آپ کو کہتے نہیں بیٹے کہ جلدی گھر چلے جاؤ, اتنا کام نہ کیا کرو؟ کہتے ہیں. تو پھر آپ کیوں اتنا کام کرتے ہو؟ پھر کام ہوتا ہے اسی لیے کرتے ہیں. تو آپ نے یہاں پہ ڈیزائنر نہیں رکھا ہوا؟ نہیں. یعنی ڈیزائنر کا کام آپ خود ہی کرتے ہیں جی. اور ساتھ میں مشین بھی آپریٹ کر لیتے ہیں. ویسے کتنے بجے آ جاتے ہو بیٹے صبح؟ صبح 9 بجے تک آ جاتے ہیں. اور جاتے کتنے بجے رات کو؟ کوئی پتہ نہیں ہوتا. کوئی پتہ نہیں ہوتا, کام ختم ہوگا تو جائیں گے. جی. اچھا, واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں آپ؟ ہیں؟ موبائل نہیں ہے. پاپا کے پاس ہے؟ جی. پاپا کا نمبر دیں گے؟ 0300 29 29 59 180. جی. تو اتنی چھوٹی سی عمر میں کیسے سیکھ لیا بیٹے آپ نے کام؟ میں یہ جو کام ابھی آپ سے کروایا ہے, میں پچھلے 1 ہفتے سے لگا ہوا ہوں. بڑے اچھے ڈیزائنرز جو ہیں نا وہ نہیں کر پا رہے تھے, اور سبھی یہی کہہ رہے تھے کہ ٹائم لگے گا, کریٹیکل ہے. لیکن آپ نے شروع کیا تو 4 گھنٹے میں ختم کر دیے 6 ڈیزائنز. تو یہ اتنی اسکل کیسے آئی, اتنی مہارت کیسے آئی آپ میں؟ جی, اللہ کا شکر ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. لیکن اس کی وجہ سے اسٹڈی کا حرج نہیں ہوتا آپ کا؟ نہیں. بالکل بھی نہیں ہوتا. نہیں. یعنی آپ تعلیم پہ اپنی پوری توجہ رکھے ہوئے ہیں. یہ اچھی بات ہے بیٹے, آپ نے اپنی تعلیم نہیں چھوڑنی, تعلیم مکمل کرنی ہے. ٹھیک ہے, کام کرنا اچھی بات ہے, کرنا بھی چاہیے, لیکن تعلیم افیکٹ نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اور میرا ٹیلی فون نمبر تو آپ کے پاس آ گیا, ابھی لکھوا دیا. کبھی میری کوئی ہیلپ چاہیے ہو تو میں حاضر ہوں, مجھے فون کر لیجیے گا. آپ کے پاپا نے ویسے میری فیکٹری دیکھی ہوئی ہے, وہاں پہ آتے بھی رہتے ہیں. کوئی مسئلہ ہوگا کبھی بھی اسٹڈی کو لے کے, کام کو لے کے, آپ نے مجھ سے ٹیلی فون پہ رابطہ کر لینا. ٹھیک ہے. بہت شکریہ بیٹے. السلام علیکم.